अस्सलाम वालेकुम एक्सलेंस फैमिली, आई होप यू विल बी फ़ाइन। आफाक का ज़बरदस्त सा वेलकम देखकर और ये खूबसूरत नज़ारे देखकर सफ़र की सारी थकावट उतर चुकी थी। फिर भी हमें थोड़ा रेस्ट का टाइम मिल गया। हम रूम में गए और हमने थोड़ा सा रेस्ट किया। उसके बाद था हमारा इंट्रोडक्टरी सेशन फॉर विच वी हैव टू गो अपस्टेयर्स। ये है वो खूबसूरत सा हॉल जहाँ पर हमारी सारी ट्रेनिंग्स हुई और इस कॉरिडोर से गुजरकर आता था डाइनिंग हॉल, जहाँ पर हमने टी ब्रेक, लंच ब्रेक, ब्रेकफास्ट और रिफ़्रेशमेंट्स की। हमारे लिए बहुत ही ज़बरदस्त टी का अरेंजमेंट था। वी एंजॉयड द टी। आइए मिस सुज़मा से कुछ बात करते हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि मिस सुज़मा भी मेरी फ़ैन निकली। वो हमारी सारी वीडियोस देखती थी और उन्होंने बताया कि उन्होंने बहुत सारे आइडियाज़ अपने स्कूल में भी इम्प्लीमेंट किए, जिसकी वजह से आई वाज सो हैप्पी एंड एक्साइटेड। हाउ आर यू मिस सुज़मा? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम फाइन। आप बताएं। आई एम गुड। मिस सुज़मा इज़ फ्रॉम इस्लामाबाद। मैम प्लीज़ अपने स्कूल का नाम बताइएगा। DRCOM Schools, Mohammed Campus. माशाल्लाह से। एंड वी मेट इन द वैन। Yeah, but before in van, we met on TikTok. यस मैम। ये कहानी बड़ी पुरानी है। पुरानी है। थैंक यू सो मच मैम। Thank you. अस्सलाम वालेकुम। सो हियर इज़ मैम तबस्सुम। हाउ आर यू मैम? Salam. I'm good. How are you, Sadia? आई एम गुड मैम। ओनली बिस्किट, विल नॉट टेक द टी। No, I never take the tea. You know, I Oh. even don't know the taste of the tea. ओह माय गुडनेस। मैम जन्नती हैं आप। Am I the only one? मैम प्लीज़ टेल मी योर स्कूल नेम। Rahma Model School. ओके माशाल्लाह। एंड मैम इज़ ऑल्सो अ गुड मोटिवेशनल स्पीकर। मैम ने मुझे वैन में बताया हम इस्लामाबाद से इकट्ठे हुए हैं और लेकिन लग नहीं रहा, लग यही रहा है कि हम सदियों से इकट्ठे हैं। ऐसा ही है बिल्कुल। यहाँ हमारी मुलाकात हुई सर अब्दुल कुद्दूस से। ही इज़ जोनल हेड ऑफ आफाक ऑफिस इस्लामाबाद एंड ऑल्सो ही वॉज द इंचार्ज ऑफ दिस ट्रेनिंग। सर अब्दुल कुद्दूस इज़ अटैच्ड विद आफाक फ्रॉम मैनी ईयर्स। हमने उनको एज अ ट्रेनर ही देखा है। डालम में भी उनके सेशंस मैंने लिए और उसके बाद भी कुछ ट्रेनिंग सेशंस उनके लिए। सर कुछ टाइम के लिए सरगोदा के जोनल हेड भी रहे, लेकिन एज अ हेड यहाँ पर मैंने उनको डिफरेंट देखा। ही वॉज ऑल ऑन टोज। यहाँ पर एज अ मेंटोर और एज अ फ्रेंड मैंने उनको देखा कि वो हर एक के साथ बहुत फ्रेंडली और अटैच्ड थे। हर किसी के बारे में उनको इन्फॉर्मेशन थी और हर किसी को बाय नेम वो जानते थे। और फर्स्ट डे ही मैंने जो चीज़ ऑब्ज़र्व की वो ये कि सब खाना खा लेते थे और ये लोग वेट करते थे कि सब खाना खाएं और उसके बाद ये लोग खाना खाते थे। और इसके अलावा दे ट्रीटेड अस लाइक वी आर देयर रिस्पॉन्सिबिलिटी। सर ग्रुप में हमेशा अलर्ट रहते थे और बाकी सबको भी अलर्ट रखते थे। नमाज के औकात कार का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा गया और नमाज के लिए हमेशा एक रिमाइंडर ग्रुप में बिफोर टाइम आ जाता था। देन ही शेयर स्केड्यूल्स फॉर नेक्स्ट डे वेरी टाइमली, ताकि पार्टिसिपेंट्स उसके अकॉर्डिंगली अपने आप को प्रिपेयर कर सकें और इन ट्रेनिंग सेशन से भरपूर फ़ायदा उठा सकें। इसमें सर अब्दुल कुद्दूस और सर अब्दुल रऊफ़ को मैं स्पेशल अप्रिसिएशन देना चाहूँगी। द क्रेडिट गोज़ टू द टीम ऑफ प्रोफेशनल्स। अस्सलाम वालेकुम सर, हाउ आर यू? सर वो जितनी गाड़ी में ठंड थी ना, हमें नमूनिया हो गया, तो प्लीज़ नमूनिया की मेडिकेशन तो मंगवा दें। आप साहब से बात हुई है आपकी? जी हो गई। चले मैं कहता हूँ इंशाल्लाह फिर आगे 5 दिन इधर ही हैं। ठीक हो जाएगा। ठीक करा के भेजेंगे। ठीक करा के भेजेंगे। आप लाए नहीं अपने साथ कुछ कपड़े वगैरह? लाए हैं सर, लाए हैं। कहा था ना कि 1 घंटे के बाद ठंड लगना शुरू हो जाएगी, तो ये उस रेफरेंस में बात हो रही है। मैं प्रॉपर लाया हूँ, अच्छा खासा इंतजाम है। हम भी इतने बड़े बड़े बैग खाली थोड़ी लाए हैं। Sharing is caring. मैम ज़रा अच्छा, वैन आपने वैन के बारे में कुछ नीला बताइएगा। कंटेंट बन रहा है। बन रहा है बाद में। वैन के बारे में आपको मैं क्या आपने बताऊँ? लिखा था लाइक कि मतलब उसी वैन में बैठ के तो हमें नमूनिया हुआ है सर। हम आपको ये समझाना चाह रहे हैं। मोए हुआ है जी। अस्सलाम वालेकुम सर, हाउ आर यू? आपका भाई सर, आप तो इस्लामाबाद से ही है ना? हाँ इस्लामाबाद से। हमारे माइंड में कुछ क्वेश्चंस थे कि ये सेशंस कहाँ पर होंगे, क्या ये आउटडोर होंगे, इनके लिए किस तरह से अरेंजमेंट किया जाएगा। लेकिन आप देखें कि हॉल में बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से इसको अरेंज किया गया है और आफाक की यही प्रोफेशनलिज्म है जिसकी वजह से दे आर कॉन्करिंग द हार्ट्स। एजुकेशन की फील्ड में तो इनकी बहुत सी खिदमात हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये रिक्रिएशनल और लर्निंग सेशन जिस तरह से अरेंज किया गया, हैट्स ऑफ टू देम। सब पार्टिसिपेंट्स को लर्निंग मटेरियल भी प्रोवाइड किया गया था विद अ फाइल एंड अ पाउच और उसके साथ साथ नेम कार्ड्स भी। सो दैट वाज क्रिएटिंग अ वेरी प्रोफेशनल एनवायरनमेंट। देन द वेलकम स्टार्टेड प्रॉपरली विद कुरानिक वर्सेस, जिनको सुनकर और जिनकी तफसीर जानकर ईमान ताज़ा हो गया। बेसिकली इसमें अल्लाह के बंदों की खूबियाँ बताई जा रही थी, तो एक जज्बा ताज़ा हुआ कि ये खूबियाँ हमारे अंदर भी होनी चाहिए। देन मिस्टर एहसन स्टार्टेड प्रॉपरली। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से
طرف سے آپ تمام خواتین و حضرات کو 5 روزہ CSM میں شکریلا ہوٹل شانگلہ گلی آمد پر ہم دل کے عطا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کی بندگی کرتے ہوئے ہمیں اس بندگی میں مزہ پیدا کرنا چاہیے اور جو ہم رہائیاں ڈھونڈتے رہتے ہیں ان رہائیوں سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. مختلف فیکٹرز ہیں کہ وہ کیوں ٹاپ رینک ہے. اس میں ون آف دا ریزنز کہ فنش ٹیچر کے بارے میں یہ بات کہی جاتی ہے کہ فنش ٹیچر ویکلی 12 سے 15 گھنٹے پڑھتا ہے. یعنی پڑھانے کے علاوہ اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے، اپنی جو پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہے اس کے لیے. اگر ہم اپنے آپ کو اور اپنے ٹیچرز کو کمپیریزن کریں فنش ایجوکیشن سسٹم سے تو ہمیں خود اندازہ ہو جاتا ہے کہ دنیا کے تعلیمی نظاموں میں ہمارا نظام کیوں پیچھے ہے. ہم کتنا پڑھتے ہیں، پڑھائی سے کتنا ہمارا لگاؤ ہے. اسی کمی کو پورا کرنے کے لیے الحمدللہ آفاق کوشش کرتا ہے اپنی مثال کے مطابق کہ چاہے تعلیمی اداروں کے اندر جا کر ٹیچرز ٹریننگ ہو، مینجمنٹ کی ٹریننگ ہو، پرنسپل کنونشن کی صورت میں ہم مختلف سیشن کرتے ہیں. اور اس طرح کے پروگرامات ابھی پچھلے ہفتے اسی وینیو کے اوپر 2 مختلف کلسٹرز کا پیرالل ٹریننگ سیشن یہاں پہ چل رہے تھے. اور اسی طریقے سے 2 پیرالل سیشنز یہ جو پشاور یونیورسٹی کا سمر کیمپس ہے واڑہ گلی وہاں پہ چل رہی تھی. اس کے بعد 1-to-1 سب کا انٹروڈکشن لیا گیا وتھ اسکول نیم، سٹی نیم اینڈ دا پرنسپل نیم. میں یہ سوچتا ہوں کہ اگر میرے پاس اسکول میں 300 400 اور 500 بچے ہیں اور میں ایک عرصے سے اسکول چلا رہا ہوں، میں 10 سال سے 15 سال سے اسکول چلا رہا ہوں، تو تعلیم کی جو ڈیفینیشن ہے مجھے بتاتی ہے کہ تعلیمی جو پروسیس ہے یہ سارا کا سارا ڈیزائر چینج کا پروسیس ہے. تو وہ کون سی چینج ہے جو ہم اپنے بچوں میں لا رہے ہیں تعلیمی حوالے سے، ان کی ویلیوز کے حوالے سے، اخلاق اور اقدار کے حوالے سے، ایک قوم بنانے کے حوالے سے. تو یہ سوال بہت بڑا اور بڑا وسیع قسم کا سوال ہے. اور اس وقت پاکستان جن کرائسس سے گزر رہا ہے اس کا ذمہ دار ٹھیک ہے ہم کسی اور کو ٹھہرائیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ تعلیمی منتظمین سب سے زیادہ ذمہ دار ہے. اگر ان کے پاس کچھ ویژن نہیں ہے اپنے اسکول کا، اپنے ایریے کا، اپنے ملک کا، اپنے دین کے حوالے سے، تو پھر ایک سے یہ لا حاصل ہے. وہ زمین جنبت نہ جنبت گل محمد کے مصداق ہے کہ زمین ہلے گی تو میں ہلوں گا. کوئی بہت بڑا مارکا ہوگا، کوئی بہت بڑا حادثہ ہوگا، کوئی ناگہانی واقعہ ہوگا تو اس کے بعد میں کسی چین کی طرف جانے کے لیے تیار ہوں گا. تو اور کتنی ٹریننگز چاہیے آپ کو، اور کتنے ایسے مقامات اور ایسے ایونٹس میں سے آپ نے گزرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس کام کو سیکھنے کے لیے اپنی سنجیدگی کا اظہار کرنا ہے. تو اس بات کو تفصیل کے ساتھ ہمارے ٹرینر بھی آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے کہ آپ کا کرنے کا کام کیا ہے. ہمیں ہماری سکسیس سٹوریز کے ریفرنس سے ایک پرفارمنس بھی دیا گیا اور سیکنڈ لاسٹ ڈے ہماری سٹوریز کو سنا بھی گیا. دین وی انجوائڈ دا میل. اگر میل کی بات کریں تو اٹ واز اے لیوش ڈنر اینڈ وی انجوائڈ دس لیوش میل 3 times a day during all 5 days. And one thing to mention, there were 63 principals and school heads from different schools. میم عظمیٰ، یہ کون ہے ہمارے روم میں؟ کیا ماڈلس بھی انوائٹیڈ ہیں یہاں پر؟ میم تبسم کہاں گئی؟ یہ میڈم تبسم کے نئے نئے روپ آپ دیکھتی رہے گی. 4 دن آپ ویٹ تو کرے ذرا. ریئلی میم؟ پونم کے چاند کے بعد نئی شکل لوکنگ سو ایلیگنٹ. میم عظمیٰ آ جائیں، ہم بھی ذرا ماڈل کے ساتھ پکچرز لینا، گھر والوں کو پھر بتائیں گے. سی چیز. تھینک یو. میم عظمیٰ یہ بتائیں آج رات ہمیں نیند آنے والی ہے؟ بالکل بھی نہیں. آج بس ہم دیکھیں گے ان کا وارڈروب چیک کریں گے اور کیا کیا ہے. میم آپ اپنا ہمیں بیگ دکھائیں. میم وی وانٹ ٹو چیک یور بیگ پلیز. یار کی زنبیل کھول کے یہاں پر انٹرسٹنگ بات جو میں آپ کو بتانا چاہوں گی وہ یہ ہے کہ مس تبسم کا روم 7 والا تھا بٹ وی ور سو مچ اٹیچڈ. ہم چاہ رہے تھے کہ ہم ایک ہی روم میں اسٹے کریں. وی ریکویسٹڈ ٹو سر عبد القدوس بٹ ایز یو نو دے ڈونٹ کمپرومائز آن رولس, سو وی ڈیسائڈیڈ ٹو اسٹے ان دا سیم روم. اور ہم لوگوں نے کمپرومائز کیا, ہم نے ایک میٹرس کی ریکویسٹ کی اینڈ دین وی آل 3 ور ان دا سیم روم. لیکن یہ رات بہت بھیانک ہونے والی تھی, اس کا مجھے قطعاً آئیڈیا نہیں تھا. آئی ڈیڈنٹ سلیپ فار اے سنگل منٹ that night because of the snoring of Miss Tabassum and in the morning we enjoyed it a lot. اور اس کے بعد next day I changed my place towards mattress
instead of the bed. So we enjoyed a lot. If you're enjoying, please subscribe.